अस्सलाम वालेकुम। नॉलेज वर्ल्ड में खुश आमदीद। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की छोटी बड़ी बहुत सारी निशानियां बयान की हैं। छोटी निशानियों में से कितनी जाहिर हो चुकी हैं और कितनी जाहिर होना बाकी हैं। क़यामत की छोटी निशानियों में से एक निशानी ये है कि जजीरा अरब के सहराओं में चराहें और नहरें जाहिर होंगी। एक रवायत है, तर्जुमा हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत कायम नहीं होगी यहाँ तक कि माल बढ़ जाएगा और पानी की तरह बहने लगेगा और आदमी अपने माल की ज़कात लेकर निकलेगा तो इसे एक शख्स भी नहीं मिलेगा जो इसे इसकी तरफ से कबूल कर ले। इस हदीस में फरमाया है, यहाँ तक कि अरब की सरजमीन दोबारा चरागाहों और नहरों में बदल जाएगी। इसमें मौजूद मरूज और अनहार दो कलमे की वजाहत करते चले हैं। नहर तिब्बी तौर पर पानी के बहाव या धार को कहते हैं और मरूज पेड़ पौधों की वसी वादी या हरे भरे बागात को कहते हैं। हदीस में बताया जा रहा है कि अरब की सरजमीन कभी हरी भरी सरसब्जो शादाब और नहरों वाली थी। बाज़े अहले इल्म ने इस बात की तस्दीक की है कि जमीन की खुदाई से ऐसे आसार मिलते हैं जो पहले कभी यहाँ चरागाह और नहरों के होने की दलील देते हैं। शेख मोहम्मद बिन सलाहुल मंजद ने प्रोफेसर फरीद के हवाले से लिखा है कि शेख अब्दुल मजीद इनसे सवाल किया कि क्या आपके पास इस बात की हकाइक है कि जजीरातुल अरब में पहले बागात और नहरें थीं। उन्होंने जवाब दिया कि हाँ, हमारे यहाँ पे मारूफ मसला है और एक इल्मी हकीकत है। अगर आपने किसी इलाके में जमीन की खुदाई की तो ऐसे आसार मिलेंगे जो इस बात पर दलालत करेंगे कि ये जमीन पहले बागात और नहरों वाली थी। गोया जिस तरह कदीम जमाने में सरजमीन अरब निबातात से भरी और नहरों वाली थी, क़यामत के करीब फिर से ऐसा ही हो जाएगा। दिगर ये भी कह सकते हैं कि पहले अरब की जमीन चरागाहों और नहरों वाली थी, फिर सहराओं में तब्दील हो जाएगी और दोबारा ये सरजमीन अपनी पहली हालत पर लौट जाएगी। अहदे रसूल में पानी के चश्मे का मौजज़ा ज़ाहिर हुआ था। इस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हो से फरमाया कि अगर तुम्हारी जिंदगी ने वफा की तो तुम यहाँ आबादियाँ और बागात देखोगे। हदीस लंबी होने की वजह से आपको सिर्फ तर्जुमा जिक्र कर रही हूँ। सैयदना मुआज़ बिन जबील रज़ी अल्लाह अन्हो से रवायत है कि गज़वा तबूक वाले साल हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जहाज के सफर पर तबूक गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाजों को जमा करते थे और ज़ोहर और असर और मगरिब और इशा को मिलाकर पढ़ते थे। यहाँ तक कि एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाजों में ताख़ीर कर दी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकले और ज़ोहर और असर को मिलाकर पढ़ा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ ले गए। इसके बाद फिर आप बाहर निकले और मगरिब और इशा को मिलाकर पढ़ा और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कल तुम इंशाअल्लाह तबूक के चश्मा पर पहुंच जाओगे और तुम सूरज बुलंद होने से कबल नहीं पहुंचोगे। तुम में से जो आदमी भी इस चश्मे के पास जाए वो मेरे पहुंचने से पहले इसको हाथ ना लगाए। इस चश्मा पर हम में से दो आदमी पहले पहुंचे। चश्मा में पानी ज्यादा से ज्यादा जूती के तस्मा जितना था और वो भी आहिस्ता आहिस्ता बह रहा था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों आदमियों से पूछा, क्या तुमने इसके पानी को छुआ है? उन्होंने कहा, हाँ जी।
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں پر بہت ناراضگی کا اظہار کیا۔ لوگوں نے تھوڑا تھوڑا کر کے چلاؤ سے چشمہ کا پانی لیا اور اس کو کسی چیز میں جمع کر لیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس برتن میں اپنے دست مبارک اور چہرہ انور کو دھویا اور وہ پانی اس چشمہ میں ڈال دیا۔ وہ چشمہ پوری قوت سے ابل پڑا، یہاں تک کہ لوگوں نے اس سے پانی اپنے جانوروں اور ساتھیوں کو پلایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ، اگر تمہاری زندگی نے وفا کی تو تم عنقریب دیکھو گے کہ یہ سارا علاقہ باغات اور آبادی سے بھر گیا ہے۔ اس وقت ہم جزیرۃ العرب کو صحرا کے طور پر جانتے ہیں۔ اس کا تقریباً 70% حصہ صحراؤں پر مشتمل ہے اور تھوڑے بہت حصے پر سبزہ آبادی ہے۔ آج جدید آلات کی ایجاد نے بنجر زمین کو بھی دھیرے دھیرے آباد کرنا شروع کر دیا ہے۔ عرب کے صحراؤں میں بھی اب سبزے اگائے جانے لگے، پھولوں کے گھنے باغات موجود ہیں اور کثرت سے گیہوں وغیرہ کی فصلیں اگائی جا رہی ہیں۔ اکثر جگہوں پر کنویں بھی پائے جانے لگے ہیں اور صحراؤں میں آلات استعمال سے مقدار میں پانی پہنچا دیا گیا ہے۔ ان ساری چیزوں کے باوجود ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ قیامت کی بلا نشانیاں ظاہر ہو چکی ہیں۔ اب بھی عرب کے بیشتر حصے غیر آباد صحراؤں پر مشتمل ہیں اور صحراؤں میں جو پانی پایا جاتا ہے وہ نہر کا پانی نہیں ہے۔ ہاتھوں سے کنووں کے ذریعے یا مشینی آلات سے پانی نکالا جاتا ہے۔ اس صاف مطلب یہ ہوا کہ عرب میں ابھی نہروں کا ظہور نہیں ہوا ہے۔ سعودیہ عرب کے قصیم میں شہر سے تقریباً 30 کلومیٹر دور ریاض کے راستے میں 15 ربیع الاخر 1440 موافق 22 دسمبر 2018 ہفتے کے دن مغرب سے پہلے صحرا میں زمین سے آپ خود پانی کا ایک چشمہ ابل پڑتا ہے، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تو میڈیا والوں نے ہاتھوں ہاتھ لیا اور اس پر سرخی لگائی۔ قیامت کی ایک اور نشانی پوری ہو گئی، سعودیہ عرب میں پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا۔ حیرت کی بات تو یہ ہے کہ خبر والوں اور نیوز چینل والوں کو بطور خاص پیشن گوئیوں پر بغیر اہل علم سے رجوع کیے قیامت کی نشانی پوری ہو گئی کہنا کتنی بڑی حیرت کی بات لگتی ہے۔ ان لوگوں کی اس جھوٹی بات سے عوام میں غلط فہمی پیدا ہو گئی، جس کی وجہ سے فلاں مقام پر ایسا واقعہ پیش آیا تو کوئی خرچ کی بات ہی نہیں لگی، لیکن اپنی جانب سے قیامت کی نشانی ان لوگوں نے ظاہر کر دی۔ سعودیہ عرب میں سینکڑوں علماء موجود ہیں، کسی نے اس بات پر ایک لفظ تک نہیں بولا۔ اوپر میں نے اس سے متعلق 2 احادیث پیش کی ہیں، ایک میں تبوک سے متعلق معجزہ کے ساتھ پیشن گوئی بتائی ہے، دوسرے میں جزیرۃ العرب میں زمانہ قدیم کی طرح پھر سے یہاں چراگاہوں اور نہروں کے ظہور کی پیشن گوئی کی بتائی ہے۔ قصیم میں جو واقعہ پیش آیا ہے وہ چشمے سے تعلق رکھتا ہے، جبکہ حدیث میں نہروں کے ظہور کی بات بتائی گئی ہے۔ معجزہ کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی تبوک میں ایک چشمہ پوری قوت کے ساتھ ابل پڑا تھا، مگر اس چشمے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانی نہیں بتلائی۔ پھر یہ چشمہ کیسے قیامت کی نشانی ہوگی؟ قصیم کے شمال میں بہار چشمہ سینکڑوں سال سے بغیر انقطاع کے مسلسل جاری ہے۔ اسے آپ بھی اس نام سے